बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरा नाम है सजाद रिजवी। आई एम एन एडवोकेट सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान एंड आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब का चैनल वकालत.pk। वकालत.pk चैनल का बनाने का और उसको चलाने का मकसद सिर्फ़ और सिर्फ इतना है कि हम पाकिस्तानियों को जितना ज़्यादा लीगल एजुकेशन दे सकें सो दैट कि वो अपने राइट्स, ड्यूटीज़ एंड वांट्स एंड नीड्स को अंडरस्टैंड कर सकें लॉ की नज़र में। आज की हमारी वीडियो फोकस कर रही है हमारे लीगल एजुकेशन के बारे के एक पहले टॉपिक के ऊपर जिसका नाम है सक्सेशन सर्टिफिकेट। इंडीड ऑल पाकिस्तानियों को ये एक बहुत ही मुश्किल मरहले से गुज़रना पड़ता है अपने लाइफ के, जब उनके कोई प्यारे स्पेशली पेरेंट्स में से कोई इस दुनिया से चला जाता है और उसके बाद सबसे पहले उनको जो जिस लीगल मसले से फेस करना पड़ता है, जो कि एक इंट्रोडक्शन है इनटू दिस, इज़ सक्सेशन सर्टिफिकेट। आपने बारहा बहुत से लोगों से सुना होगा कि आपको सक्सेशन सर्टिफिकेट वालिदैन के डेथ होने पे, उनके गुज़रने पे, उनके जाने के ऊपर आपको वेरियस गवर्नमेंट ऑर्गेनाइजेशंस को प्रोवाइड करना पड़ता है, सिर्फ इस चीज़ को कंफर्म करने के लिए क्या आप वाकई ही लीगल हेयर्स हैं, क्या वाकई ही आपके पेरेंट्स के जो औलाद है उसमें आपका नाम लिस्ट में एडेड है कि नहीं है। अभी हम आपको सिर्फ़ और सिर्फ एक बेसिक डिस्कशन में लेके चलेंगे, बेसिक प्रोसीजर समझाने की कोशिश करेंगे। इसकी जो निटी ग्रिटीज़ हैं और इसके अंदर जो पेचीदगियाँ हैं वो अभी उसको हम डिस्कस नहीं करेंगे, क्योंकि पहले हम सबसे पहले अपने एवरेज पाकिस्तानियों को ये समझाना और सिखाना और बताना चाहते हैं कि अगर अल्लाह ना करे आपके किसी पेरेंट की डेथ हो जाए तो आप सक्सेशन सर्टिफिकेट को किस तरह हासिल कर सकते हैं। दोस्तों, इस वीडियो के दो सेक्शंस हैं। एक सेक्शन के अंदर पुराना सर्टिफिकेट हासिल करने का तरीका है सक्सेशन का, एंड देन नाउ जो पंजाब गवर्नमेंट ने लेटेस्ट अमेंडमेंट की है जो कि है पंजाब सक्सेशन सर्टिफिकेट ऑर्डिनेंस 2021, जो कि रिसेंटली ही गवर्नर साहब ने साइन किया है। सक्सेशन सर्टिफिकेट का पुराना तरीका आपको बहुत ज़्यादा यूट्यूब के ऊपर अवेलेबल है, आप बहुत ज़्यादा वीडियोस उसके ऊपर देख सकते हैं। काफ़ी फेलो लॉयर्स ने उसके ऊपर डिस्कशन भी की है, इसलिए मैं आपका ज़्यादा टाइम उस पर नहीं करूँगा। सिर्फ उसको एक छोटा सा माइन्यूटली आपको एक्सप्लेन करके एक छोटा सा आपको एक्सप्लेनेशन दूंगा सो दैट कि आपको आइडिया हो जाए कि पुराना क्या प्रोसीजर था और नया क्या प्रोसीजर। आइए चलते हैं अपने टॉपिक की तरफ। पहले तो अंडरस्टैंड करें कि सक्सेशन सर्टिफिकेट होता क्या है। सक्सेशन का मतलब है जानशीनी सर्टिफिकेट। आपके पेरेंट्स अल्लाह ना करे उनकी डेथ हो जाए तो उसके बाद डिपार्टमेंट एंड गवर्नमेंट ऑफिशियल्स आपसे डिक्लेरेशन चाहते हैं कि कोर्ट एक आपको डिक्लेरेशन दे कि आप एक उनके जानशीन हैं। ओल्ड प्रोसीजर में सक्सेशन सर्टिफिकेट सक्सेशन एक्ट 1925 के अंदर डिस्ट्रिक्ट जज साहब इशू करते थे। अब ये प्रोसीजर चेंज हो गया है पंजाब गवर्नमेंट के एक्ट आने के बाद। पुराने प्रोसीजर को कंसाइसली ख़त्म करने के लिए मैं आपको बड़ा क्विकली बता देता हूँ सो दैट कि आपको बाकी कहीं और ढूंढना ना पड़े। पुराना प्रोसीजर सक्सेशन सर्टिफिकेट के अंदर बेसिकली उसके दो हिस्से थे। एक हिस्से में आपको मनकूला और गैर मनकूला जायदाद के बारे में आपको वेरियस सूट करने पड़ते थे दो। उनमें से आपको सूट फॉर डिक्लेरेशन प्रॉपर्टी के लिए करना पड़ता था और साथ सक्सेशन सर्टिफिकेट आपको लेना पड़ता था जिसके अंदर आपको अपनी जो प्रॉपर्टी है मूवेबल उसके बारे में आपको करना पड़ता था। ये सब्जेक्ट टू आपको कोर्ट जाना पड़ता था। कोर्ट जाने के अंदर आपको वही अखबार इश्तिहार, वही नोटिसेस, और उसके अंदर एक चीज़ ये ज़रूर थी कि जिसके अंदर आपने लेट्स सपोज कहीं आपका बैंक अकाउंट है, ऑब्वियसली डेथ होने के बाद बैंक को जब पता लगता था कि उस इंसान की डेथ हो चुकी है तो वो उसको फ्रीज़ कर लेता था। तो बैंक को आपको पार्टी बनाना पड़ता था, बैंक आप कोर्ट के सामने आ जाता था, स्टेटमेंट देता था, आप लोग जो आपके लीगल एयर्स हैं वो अपना नाम देते थे और उसके बाद कोर्ट एक डिक्लेरेशन कर देता था कि इमूवेबल प्रॉपर्टी के लिए सूट फॉर डिक्लेरेशन था कि ये डिक्लेयर कर दिया कोर्ट ने कि ये इस प्रॉपर्टी के जानशीन हैं। और दूसरा जो मूवेबल प्रॉपर्टी है जिसमें बैंक अकाउंट्स हैं, DFCs हैं, डिफेंस सेविंग सर्टिफिकेट्स हैं, उसके ऊपर फिर कोर्ट एक सक्सेशन सर्टिफिकेट इशू कर देता था कि इस इंसान की ये सक्सेसर्स हैं। और कोर्ट श्योरिटी भी डिमांड करती थी फ्रॉम द लीगल एयर्स वाइल इशूइंग द सक्सेशन सर्टिफिकेट। अब आते हैं जो नया लॉ पास हुआ है जो कि है पंजाब सक्सेशन सर्टिफिकेट ऑर्डिनेंस 2021। इसको उर्दू में पंजाब जानशीनी सर्टिफिकेट ऑर्डिनेंस 2021 कहा गया है। ये सिर्फ 13 दफात पर मुश्तमिल है और अब आपके प्यारों के मरने के बाद
جائیداد منقولہ اور غیر منقولہ کے حصول کے لیے عدالت نہیں بلکہ آپ کو نادرا کے آفس سے رجوع کرنا پڑے گا۔ نادرا، جہاں سے لوگوں کو شناختی کارڈ ایشو کیا جاتا ہے، اب وہ لوگوں کے مال یعنی منقولہ اور غیر منقولہ جائیداد کے متعلق جانشینی سرٹیفکیٹ ایشو کریں گے ان لائن ود فیملی رجسٹریشن سرٹیفکیٹ، جس کو FRC عام الفاظ میں کہا جاتا ہے۔ لوگوں کی درخواست ہائے جانشینی وصول کرنے کے لیے جانشینی سہولت یونٹ نادرا کے آفس میں بنائے جائیں گے، جس کا وہ اپنا ایک کاؤنٹر کریٹ کریں گے۔ یہاں پر جب بھی کوئی شہری جس کی ڈیتھ ہو جائے، اس کی زمین اور جائیداد، نقد رقم کسی بھی بینک اکاؤنٹ میں اگر اویلیبل ہو تو اس کے ورثان عدالت میں جانے کے بجائے نادرا کے دفتر میں یہ درخواست دیں گے۔ نادرا کی اتھارٹی درخواست وصول ہوتے ہی 2 اخبارات، ایک انگلش اور ایک اردو میں اشتہار جاری کرے گی۔ یہ رسپانسبلٹی نادرا کی ہوگی، اور 14 دنوں کے اندر اگر کسی شخص نے اس کے اوپر کوئی اعتراض نہ پیش کیا نادرا کے آفس میں، تو جانشینی سرٹیفکیٹ ایشو کر دیا جائے گا بعد از بائیو میٹرکس ویریفیکیشن کے۔ یہاں پہ ایک سوال ضرور اٹھتا ہے کہ کیا بائیو میٹرکس کرانا کمپلسری ہے؟ تو اس کا جواب انڈیڈ یس ہے۔ آپ کو بائیو میٹرکس پاکستان یا دنیا کے کسی بھی شہر میں ہو اپنی بائیو میٹرکس کرانی پڑے گی، جس کے لیے آپ کے پاس ایمبیسیز میں بائیو میٹرکس کرانے کا سارا سسٹم اویلیبل ہے۔ نادرا اتھارٹی کی جانب سے جاری کردہ جانشینی سرٹیفکیٹ ایسا ہی ہوگا جیسے کسی عدالت نے جاری کیا ہے، اور اگر اس میں کوئی معاملہ دشوار اور پیچیدہ ہوگا تو یعنی نادرا یہ نہیں ڈٹرمن کر سکے گی کہ ورثان کون ہیں یا کوئی اور اس کے اندر ان کو امپیڈمنٹ ہوگا، تو اتھارٹی کے حکم پر ورثان عدالت سے رجوع کریں گے۔ اس کے ساتھ ایک ایڈیشنل چیز یہ بھی بتانا ضروری ہے کہ نادرا اتھارٹیز اگر سرٹیفکیٹ اپنے ڈیزگنیٹڈ ٹائم پہ نہ ایشو کر سکے تو تب بھی عدالت سے رجوع کیا جا سکتا ہے۔ سیکنڈلی، فالوئنگ ڈاکومنٹس کی ضرورت ہے نادرا کو اپروچ کرنے سے پہلے: وفات سرٹیفکیٹ، ورثان کی ڈیٹیلز، ورثان کے شناختی کارڈز کی فوٹو کاپیز، اینڈ ڈیٹیلز آف پراپرٹی منقولہ اینڈ غیر منقولہ۔ یہاں پہ ایک اور سوال پیدا ہوتا ہے کہ اگر تمام ورثان ایک شہر میں یا ایک ڈسٹرکٹ میں اویلیبل نہیں ہیں تو یہ آرڈیننس اجازت دیتا ہے کہ ایک وارث درخواست دے ڈیٹیلز کے ساتھ ود دا کنسینٹ آف ادر وارثان۔ اس کے علاوہ تمام درخواست جو دی جائیں گی نادرا میں، ان کا آن لائن ریکارڈ رکھا جائے گا، اینڈ جہاں پہ آپ کے پیارے کی ڈیتھ ہوئی ہے، وہاں جہاں ان کا جائیداد یا سرمایہ ہے، وہاں اسی شہر میں یہ درخواست دائر ہو سکے گی۔ آرڈیننس کے دفعہ 10 کے تحت جانشینی سرٹیفکیٹ کے مقدمات کی سماعت کرنے کا اختیار کسی عدالت کو نہیں ہوگا۔ اگر نادرا اتھارٹیز سرٹیفکیٹ جاری نہ کریں تو پھر آپ کورٹ سے رجوع کر سکتے ہیں۔ آرڈیننس کو پورے پنجاب پہ اس وقت نافذ کر دیا گیا ہے۔ فیس، اشتہارات کے لیے اور باقی ساری ایکسپنسز نادرا اتھارٹی ہی وصول کرے گی۔ لیٹسٹ اپڈیٹ کے مطابق آنریبل لا منسٹر مسٹر بیرسٹر فروغ نسیم صاحب نے ایک ویڈیو شائع کی ہے منسٹری آف لا کی طرف سے، جس کے اندر یہ بتایا گیا ہے کہ نادرا نے 2 لاکھ جانشینی سرٹیفکیٹس ایشو کیے ہیں، اور اس کے علاوہ 50,000 جانشینی سرٹیفکیٹ ڈکلائن بھی کیے ہیں، جس کے اندر کوئی پیچیدہ معاملات تھے۔ اس کے لیے ہمارے اسٹوڈنٹس کو یہ سمجھنا ہوگا، ہمارے ناظرین کو یہ سمجھنا ہوگا کہ ان کو کورٹ آف لا کا جو نارمل پروسیجر ہے وہ اڈاپٹ کرنا پڑے گا۔ دوستوں، میری نظر میں یہ ایک بہت اچھا سٹیپ ہے۔ جن فیملیز کے پیارے چلے جاتے ہیں، ان لوگوں کو ان کے جانے کے بعد اس پروسیس کے اندر بہت زیادہ سفر کرنا پڑتا ہے، اور اس کے علاوہ جن کے پیارے ملک سے باہر ہوتے ہیں، ان کے لیے تو یہ سرٹیفکیٹ ایشو کرنا اور اس کو حاصل کرنے میں بہت ہی تکلیف کا سامنا کرنا پڑتا ہے۔ ایک طرف بندہ اور اس کے پیارے کی ڈیتھ کی وجہ سے وہ اس کی جانے کو مون کرے، اس کے بارے میں روئے، یا اس چیز میں پھنس جائے کہ اس کو ان کا رائٹ فل شیئر ہی نہ ملے، اس میں ڈیلے ہو، کئی مہینوں کا ڈیلے ہو۔
تو میں ضرور یہ کہتا ہوں کہ یہ بہت اچھا اقتدام ہے گورنمنٹ کی طرف سے کہ جانشینی سرٹیفکیٹ کو اور اس کے پروسیجر کو بہت زیادہ آسان کر دیا گیا ہے۔ میں امید کرتا ہوں کہ آپ کو یہ ہماری انفارمیٹیو ویڈیو بہت پسند آئی ہوگی، اور آپ کے جو کوشچنز ہیں ریلیٹنگ یور سکسیشن سرٹیفکیٹ کے بارے میں وہ آپ ضرور کامنٹس میں لکھیے، سو دیٹ کہ میری ٹیم آپ کو اس کا جواب دے سکے۔ اگین آپ دیکھ رہے ہیں میرا چینل وکالت.pk، اینڈ ضرور شیئر، سبسکرائب اینڈ لائک کیجیے گا، سو دیٹ کہ یہ انڈیپینڈنٹ چینل آپ کو اور بھی انفارمیٹیو ویڈیوز دیتا رہے۔ تھینک یو۔